बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है आतिफ। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे 3 HP वाटर पंप की मोटर की स्टार्टिंग डालने का तरीका। तो आप देख सकते हैं हमारे सामने एक अदद 3 HP की मोटर है जिसकी स्टार्टिंग जल चुकी थी। हमने इसकी स्टार्टिंग पहले से निकाल ली है ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। आप देख सकते हैं हमारे पास एक न्यू वायर है, जो वायर हम इसमें डालेंगे। तो सबसे पहले मोटर में वायर डालने के लिए आपको मोटर का साइज़ लेना पड़ेगा, क्योंकि आपको मालूम है आपने किसी भी चीज़ पे जो सेट बनाना है तो सेट का साइज़ लेना ज़रूरी होता है। तो आप देख सकते हैं हम इसी वायर की मदद से सेट की पैमाइश ले लेंगे कि हमको कितने साइज़ का सेट बनाना है। तो आप देख सकते हैं आपने भी इसी तरीके से सेट का साइज़ ले लेना है। तो ख्याल रखें सेट का साइज़ बराबर लें, ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा बड़ा हो जाएगा तो आपकी वायर भी ज़्यादा लगेगी और मोटर जो है वो बराबर बैठेगी नहीं। तो आप देख सकते हैं हमने इसका प्रॉपर साइज़ ले लिया। तो अभी हम इस साइज़ को वर्मे के ऊपर टाइट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा साइज़ परफेक्टली बन चुका है। तो आप देख सकते हैं हमारे पास एक सेट वलने वाला एक वर्मा है जिस पे हम सेट वलेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने जिस तार का साइज़ लिया था वो हमने इस वर्मे पे लगा दिया। तो अभी हम इस वर्मे को बराबर टाइट करेंगे ताकि हमारा साइज़ जो है वो बराबर हो जाए। तो आप देख सकते हैं हमने इसको अच्छे तरीके से टाइट करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने इसको अच्छे तरीके से टाइट कर लिया। तो हमारा वर्मा अभी जो है वो कंप्लीट हो चुका है। तो अभी हम इस वर्मे पे वायर वलेंगे। तो अभी हम सेट बनाना शुरू करते हैं। जैसा कि आपको मालूम है किसी भी मोटर का सेट बनाना हो तो उसकी गिनती का मालूम होना चाहिए। तो हम सिंपल इसमें 3 अदद सेट बनाएंगे, 3 कॉइल का सेट बनाएंगे। तो सबसे छोटे वाले में हम 15 करेंगे, फिर उससे बड़े जो है वो उसमें 25 करेंगे। तो फिर जो तीसरा होगा हमारा लास्ट, उसमें हम 65 या 60 करेंगे। तो आप कोई भी कर सकते हैं, 5 ऊपर नीचे हो जाएं इसका कोई बड़ा मसला नहीं है। तो आप 65 भी कर सकते हैं, 60 भी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने इस पर एक गत्ता रख लिया ताकि हमारा जो नेक्स्ट सेट है वो थोड़ा सा बड़ा हो जाए। तो आपने सिंपल ऐसे ही गत्ता रख के इस पर 25 टर्नें वल देनी है। तो आप देख सकते हैं अभी हम इस पर 25 करेंगे। फिर आपने तीसरे सेट पे भी इसी तरह गत्ता रखना है। तो आप देख सकते हैं हमारा सेट कंप्लीट हो गया। तो सबसे छोटे वाले में हमने 15 टर्नें की हैं, उससे बड़े में हमने 25 की हैं, फिर लास्ट में बड़े में हमने 65 टर्नें की हैं। तो आप देख सकते हैं हमने तीनों सेट को अच्छे तरीके से बांधे लगा रहे हैं। तो आपने भी ऐसे ही अच्छे तरीके से बांधे लगा लेने हैं ताकि सेट निकालते वक्त ख़राब ना हो। तो आप देख सकते हैं हमने इसको बांधे लगा लिए। तो अभी हम इसको बाहर निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने सेट को बाहर निकाल लिया। तो अभी हम इसका वज़न करेंगे। तो तकरीबन इसका 300 से ऊपर वज़न होना चाहिए। तो अभी हम वज़न करते हैं। तो आप देख सकते हैं 320 ग्राम इसका वज़न है, जो कि बहुत ही बेस्ट है। तो ऊपर नीचे हो सकता है, इसका कोई बड़ी बात नहीं है। तो अब यहाँ से आप सेट को काट सकते हैं। कभी हम यहाँ से सेट को काटेंगे तो फिर ही मोटर में डालेंगे। तो अभी हम मोटर में सेट डाल के देखते हैं कि हमारी पिच है जो हमारा साइज़ था वो बराबर आया है या नहीं। तो अभी हम मोटर में सेट डालेंगे। सेट डालने के लिए आपने सबसे पहले छोटे वाला सेट पकड़ लेना है और उसको अच्छे तरीके से खोल लें। तो फिर आपने जो सबसे छोटी बरी होगी उसमें सेट को एक साइड पे पहले डाल देना है। तो सेट को डालने के बाद आपने सिंपल इस पे जो 7 नंबर का या 10 नंबर का जो आपके पास पेपर होता है वो लगा लेना है। तो आप देख सकते हैं हमारे पास ये एक अदद पेपर है जिसकी हम बरियाँ काट लेंगे। फिर बरियाँ काटने के बाद हम सिंपल यही एक बरी जो है वो सेट पे लगा देंगे। तो आप देख सकते हैं अभी हम सेट पे बरी लगाने लगे हैं। तो सिंपल ऐसे ही आपने इस पे बरी लगा देनी है। तो ऐसे ही हमारे दोनों सेट कंप्लीट हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमने इसमें एक सेट डाल दिया। तो अब इसका साइज़ भी चेक कर सकते हैं। इसका साइज़ भी जो है वो बराबर है, ना तो बड़ा है ना छोटा है। तो ऐसे ही आपने इसका साइज़ जो है वो लेना है। तो अभी हम इसमें दूसरा सेट बनाएंगे। फिर दूसरा सेट बनाने का वही तरीक़ेकार होगा, तो वही टर्नें होंगी। तो आप देख सकते हैं हमने दोनों सेट को डाल दिया। तो सिंपल हम अभी दूसरी साइड पे सेट की डोरी करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे सेट जो बराबर बैठ गए हैं। तो अभी हम इसकी साइड को चेंज करेंगे। तो अभी हम इसमें पेपर डालेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने इसका पेपर काटा हुआ है। तो ऐसे आपने इसमें जो क्रॉस पेपर है वो डाल देना है। तो क्रॉस पेपर डालने के बाद हम सिंपल इसमें डोरी करेंगे। तो आप किसी भी धागे से इसमें डोरी कर सकते हैं। तो हमारे पास एक अदद डोरी है जिसकी मदद से हम इसको अच्छे तरीके से बांध लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने इसमें डोरी कंप्लीट कर ली है।
تو ہم ہتھوڑے کی مدد سے اس کو اچھے طریقے سے بٹھا لیں گے۔ تو آپ کے پاس بھی ایسا ہتھوڑا ہوگا ربڑ کا جس کی مدد سے ہم اس کو بٹھا سکتے ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری ایک سیٹ کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ تو ہم دوسری سائڈ پہ ابھی کنیکشن وغیرہ کریں گے تو پھر ڈوری کریں گے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں سب سے پہلے ہم سیٹ کو سیدھا کریں گے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہم سیٹ کو سیدھا کر رہے ہیں۔ تو ہینڈ کی مدد سے آپ سیٹ کو اچھے طریقے سے بٹھا سکتے ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی ہم کنیکشن کرنے لگے ہیں۔ تو کنیکشن کرنے کے لیے ہم کو ایک عدد سلیپ چاہیے۔ تو وائر میں سلیپ ڈالنے کے بعد جو وائر کے اوپر کرون ہوتی ہے وہ اچھے طریقے سے کینچی کی مدد سے اتار لیں۔ تو آپ نے دونوں بڑے سیٹ کی جو بڑے سرے ہوتے ہیں ان دونوں سروں سے اچھے طریقے سے کرون اتار کے دونوں کو آپس میں جوائنٹ کر دینا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے دوسری وائر سے بھی کرون کو اتار لیا۔ تو سمپل ابھی ہم پہلے ہینڈ کی مدد سے ان دونوں وائروں کو جوائنٹ کریں گے۔ تو پھر آپ پلاس کی مدد سے اس کو پراپر جوائنٹ کریں۔ تو جوائنٹ کرنے کے بعد ہم سلیپ کی مدد سے جوائنٹ کو اچھے طریقے سے کور کر دیں گے۔ تو ابھی ہماری سیٹ کی 2 سیٹ کمپلیٹ ہو گئی ہیں۔ تو 2 سیٹ جو ابھی باقی ہیں اس کو ہم سمپل باہر نکال لیں گے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے ایک وائر کو باہر نکال لیا ہے۔ تو ابھی ہم دوسری وائر کو سمپل باہر نکال لیں گے۔ تو آپ نے سمپل 2 وائر کو باہر نکالنا ہے اور 2 کو آپس میں جوائنٹ کر دینا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں جو ایک سیٹ کا جو جوائنٹ ہے وہ بھی ہم کریں گے، وہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ تو سب سے پہلے ہم وائر کو باہر نکال لیں گے۔ تو وائر کو باہر نکالنے کے لیے ہم کو سلیپ چاہیے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہم سلیپ کی پمیش کر رہے ہیں۔ تو پمیش کرنے کے بعد ہم کو جتنی سلیپ چاہیے اتنی ہم کٹ کر لیں گے۔ تو سمپل ہم وائر میں سلیپ کو لگا دیں گے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے سلیپ کو اچھے طریقے سے لگا دیا۔ تو ابھی ہم سمپل وائر کو باہر نکال لیں گے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری وائر جو ہے وہ باہر نکل گئی ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے اس وائر پہ بھی کرون کو ہٹا لیا تاکہ آپ کا ٹائم ویسٹ نہ ہو۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے پلاس کی مدد سے اس کو اچھے طریقے سے بینڈ کر دیا۔ تو سمپل ابھی ہم سلیپ کے پیس کو لگائیں گے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے ایک عدد سلیپ کا پیس لگا دیا تاکہ اس کا جوائنٹ جو ہے وہ اچھے طریقے سے کور ہو جائے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری جو سٹارٹنگ کے کنیکشن ہے وہ کمپلیٹ ہو گئے ہیں۔ تو ابھی ہم رننگ کے کنیکشن پہ نیو سلیپ لگائیں گے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی پرانے والی جو سلیپ ہے وہ جل چکی ہے۔ تو سمپل ہم کینچی کی مدد سے اس سلیپ کو کاٹ لیں گے، پھر اس پہ نیو سلیپ لگا دیں گے۔ تو الحمدللہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے کنیکشن کمپلیٹ ہو گئے ہیں۔ تو سمپل ابھی ہم اس پہ بھی ڈوری کریں گے۔ تو اچھے طریقے سے اس کو ڈوری کریں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس ایک عدد ڈوری ہے۔ تو ابھی ہم اس ڈوری کو یہاں سے کٹ کریں گے تاکہ موٹر کو اچھے طریقے سے ڈوری کر سکیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے اس موٹر کو ڈوری کرنا شروع کر دی ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری موٹر جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ تو سمپل ابھی ہم اس کو وارنش کریں گے۔ تو وارنش کرنے سے پہلے ہم کو اس کی بریوں کو پریس کرنا ہوگا، اچھے طریقے سے پریس کریں۔ ہم اس کو اچھے طریقے سے پریس کر رہے ہیں۔ تو پریس کرنے کے بعد ہی ہم اس موٹر کو وارنش کر سکتے ہیں۔ تو دونوں سائڈوں کو اچھے طریقے سے اس کے پیپر کو بٹھا لیں تاکہ موٹر کا روٹر جو ہوتا ہے اس کو چلنے میں کوئی دقت نہ ہو۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہم پلاس اور ٹھپنی کی وجہ سے اس پیپر کو بٹھا رہے ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی ہم اس موٹر کو وارنش کریں گے۔ تو آپ کے سامنے ابھی ہم اس موٹر کو اچھے طریقے سے وارنش کریں گے۔ تو وارنش ہمیشہ زیادہ سے زیادہ کریں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم اس کی جو بریاں ہوتی ہیں اس میں وارنش کر رہے ہیں تاکہ یہ کہیں سے بھی سپارکنگ نہ ہو، کراس ہونے کے چانس نہ ہو۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے اس کو اچھے طریقے سے وارنش کر دی ہے۔ تو ہم ابھی اس کو تھوڑا ٹائم کے لیے رکھ دیں گے تاکہ یہ خشک ہو جائے تو ہی ہم اس کو فکس کریں گے۔ تو الحمدللہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے موٹر کو فکس کر دیا۔ تو ابھی ہم اس کو چالو کر کے چیک کریں گے کیا یہ اچھی چلتی ہے یا نہیں، تو اور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری موٹر جو ہے وہ بہت ہی بیسٹ چل رہی ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری موٹر جو ہے وہ بہت ہی بیسٹ چل رہی ہے۔ تو آپ کو موٹر کا ساؤنڈ سنائی دے رہا ہوگا۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت ہی اچھی لگی ہوگی۔ تو اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو جلد سے جلد مل سکے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔